अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल हॉरर कहानियाँ पॉइंट। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो कहानी यूँ शुरू होती है कि बस ने जब मुझे शहर में उतारा, रात के 11 बज चुके थे। मुझे अभी और आगे सफ़र करना था। मैं हैदराबाद में अपने एक अजीज़ की शादी की तकरीब में शिरकत करने आया था। दफ्तर से 2 दिन की छुट्टी लेकर हैदराबाद रवाना होने के लिए दफ्तर से निकल आया था। ड्राइवर बस में सवारी कम होने पर बार बार रास्ते में बस को रोक कर सवारी बिठा रहा था। इसके कई बार बस रोकने पर मुसाफिरों ने एहतजाज भी किया कि इस तरह तुम हमें लेट कर दोगे, मगर ड्राइवर कहाँ किसी की सुनते हैं। जो कि इनके दिल में आता है वही करते हैं। शादी वाला घर ज्यादा दूर न था, फिर भी मैं चाह रहा था कि रक्शे में बैठकर जल्दी से पहुंच जाऊं, लेकिन रक्शे का कहीं भी नामो निशान ना था। मुझे बड़ी हैरत हुई, हालांकि मैं कई बार हैदराबाद आ चुका हूँ। कभी ऐसा नहीं हुआ था कि रक्षा ना मिला हो। कुछ देर रक्षे का इंतजार करके मैंने पैदल ही घर जाने का फैसला कर लिया। मैं तेज तेज कदम बढ़ाता हुआ आगे बढ़ा। रास्ते में एक कब्रिस्तान आता था, लेकिन मुझे कब्रिस्तान में दाखिल होने की जरूरत नहीं। सड़क के रास्ते आगे बढ़ना था। मैं वैसे भी डरपोक वाकया हुआ हूँ। कब्रिस्तान का नाम सुनकर ही अजीब सा खौफ दिल में पैदा हो जाता है। कब्रिस्तान करीब आने पर मेरे मन में खौफ सा पैदा हुआ, लेकिन मैंने इस खौफ को झटक दिया कि डरने की कौन सी बात है। मैं कौन सा कब्रिस्तान के अंदर से जाऊंगा जो डरूं। कब्रिस्तान के किनारे सड़क पर से आगे बढ़ना है। ना चाहते हुए भी कब्रिस्तान आने पर मेरे दिल में खौफ पैदा हो गया। खौफ की वजह ये थी कि सड़क पर दूर तक सन्नाटा था। कोई गाड़ी या इंसान नजर नहीं आ रहा था। ऐसे मौके पर लुटने का भी खतरा होता है। अचानक कोई शख्स असला लेकर सामने जाहिर हो जाए। ऐसा होने पर सब कुछ नकद वगैरह देना पड़ जाता है। सड़क के किनारे कुछ फासले पर दरख्त के पास मुझे ऐसा महसूस हुआ कि कोई छुपा हुआ है। ये जरूर कोई डकैत है और ये किसी भी राहगीर को लूटने के इरादे से ही छुपा हुआ है। मेरे दिल में ये ख्याल आया। मैं भाग भी नहीं सकता था। लोगों को लूटने वाले बड़े बेरहम लोग होते हैं। शिकार को हाथ से निकलता देखकर फायर करने में देर नहीं लगाते। मुझे जाना भी वहीं से था, और अगर कोई रास्ता भी था तो कब्रिस्तान से होकर जाता था। रात की तारीकी में कब्रिस्तान से गुजरना मेरे इख्तियार में ना था, इसलिए मैंने सड़क पर ही आगे बढ़ने का फैसला कर लिया। जो मेरी किस्मत में लिखा है वो होकर रहेगा। ये सोचकर मैं आगे बढ़ रहा था, लेकिन दिल में खौफ और ज्यादा बढ़ गया था। जैसे ही मैं दरख्त के करीब पहुंचा, मैंने देखा कि दरख्त के पास कोई आदमी नहीं बल्कि कोई खातून है। मुझे सख्त हैरत हुई कि ऐसे सन्नाटे में मेरा यहाँ से गुजरने में खौफ के मारे बुरा हाल है, और ये औरत होकर यहाँ बैठी हुई है। कौन हो तुम और यहाँ क्यों बैठी हुई हो? मैंने अपने खौफ पर कुछ काबू पा लिया था, इसलिए इसे हाँ करने की हिम्मत हो गई थी। वो वो मेरे ताकुब में है। वो घबराते हुए बोली, कौन है और क्यों तुम्हारा ताकुब कर रहा है? मुझे मुझे अकेला देखकर पकड़ने को झपटा था। मैं बड़ी मुश्किल से इसी बच्चे बचाती कब्रिस्तान में घुस गई हूँ। वो भी कब्रिस्तान में घुस गया। मैं किसी तरह कब्रिस्तान से निकलकर इस दरख्त पर पहुंच गई हूँ। फौरी भागने पर देख ली जाऊंगी। मैं इसके कब्रिस्तान से निकल जाने का इंतजार कर रही हूँ। इसके जाने पर ही आगे बढ़ सकती हूँ। तुम कहाँ जाना चाहती हो? मैं कराची जाना चाहती हूँ, वो बोली। इस वक्त तुम्हें कराची जाने के लिए कोई गाड़ी नहीं मिल सकती, इसलिए बेहतर है वापस अपने घर चली जाओ। मैंने उसे मशवरा दिया। मेरा घर यहाँ नहीं, कराची में है। यहाँ किसी के घर नहीं आई। मैं अपना इलाज कराने के लिए डॉक्टर केसर के पास आई हूँ। इसके हाथ में बहुत शिफा है। बहुत सारे मरीज इससे फैज़याब हो चुके हैं। मैं इसकी शोहरत सुनकर आई थी। डॉक्टर के पास मरीजों की बहुत भीड़ होती है, इसलिए मुझे दवाई लेने में देर हो गई। जब मैं डॉक्टर केसर के क्लिनिक से निकलकर कुछ फासले पर पहुंची हूँ, वो गुंडा मेरे पीछे लग गया। इससे बचने में मजीद लेट हो गई। अब मुझे किसी होटल में कयाम करना पड़ेगा। मैं भी कराची से एक शादी में आया हूँ। होटल से बेहतर है तुम मेरे साथ चलो। रात घर में गुजार कर सुबह कराची चली जाना। मैंने कहा, शादी के घर वाले तुमसे ये नहीं पूछेंगे तुम मुझे कैसे जानते हो? वो बोली, मैं कह दूंगा कि तुम मेरे दोस्त की बहन हो और सुबह होने पर अपने एक अजीज के घर चली जाओगी। हाँ, ये ठीक है। वैसे भी मैंने सुना है होटलों का माहौल अच्छा नहीं है। अकेली औरत को देखकर खामखा किसी गलत फहमी का शिकार हो जाएंगे और गलत सलत किस्म के सवालात भी करेंगे। उसने कहा, हाँ, मैं इसीलिए तुम्हें शादी वाले घर चलने का मशवरा दे रहा हूँ। मेरे कहने पर वो मेरे साथ चल दी। थोड़ी दूर चलने पर इसकी रफ्तार सुस्त हो गई।
میرے کہنے پر وہ میرے ساتھ چل دی۔ میں تمہاری طرح تیز تیز نہیں چل سکتی۔ ٹھیک ہے، میں اپنی رفتار کم کیے لیتا ہوں، میں نے مسکراتے ہوئے کہا۔ میرے اپنے چلنے کی رفتار کم کرنے پر اچانک مجھے محسوس ہوا کہ میرے کندھوں پر بھاری وزن آ گیا ہے۔ میں نے اپنے کندھوں کو دیکھا، کندھوں پر کچھ بھی نہیں تھا۔ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کندھوں پر کچھ بھی نہیں ہے اور کندھوں پر بوجھ اتنا آ گیا ہے جسے منوں کے حساب سے کوئی چیز میرے کندھوں پر آ گئی ہو۔ قبرستان کے پاس سے گزرنے پر ممکن تھا کوئی عصبی چیز نے مجھ پر حملہ کر دیا تھا، اس لیے میں نے قرآن آیت پڑھ کر اپنے کندھوں پر پھونک ماری۔ اس کا یہ اثر ہوا کہ میرے کندھوں پر سے بوجھ اتر گیا اور میں ہلکا پھلکا ہو گیا۔ ابھی چند قدم اٹھائے تھے کہ میری ٹانگوں میں اتنی جان نہیں رہی تھی کہ آگے کی جانب ایک قدم اٹھا سکوں اور میں وہیں سڑک پر بیٹھ گیا۔ اچانک میری جو اس خاتون پر نگاہ پڑی تو حیران رہ گیا۔ وہ بہت خوش دکھائی دے رہی تھی۔ میری ٹانگوں کو پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے، میں چل نہیں سکتا۔ میں نے کہا، تم اب کہیں نہیں جاؤ گے، تمہاری منزل یہی ہے۔ یہی منزل ہے؟ میں سمجھا نہیں۔ میں نے کہا، تم میرا شکار ہو، اس لیے اب کہیں نہیں جا سکتے۔ یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ میں بری طرح چونکا۔ میں بالکل ٹھیک کہہ رہی ہوں، آج تک جو بھی میرا شکار بنا ہے اسے پھر یہاں سے جانا نصیب نہیں ہوا۔ میں تمہارے جسم کا سارا خون پی جاؤں گی۔ تم میرا خون پیو گی؟ میں نے گھبرا کر اس کے پاؤں کی طرف دیکھا۔ اس کے پاؤں الٹے تھے۔ یہ دیکھ کر مجھے کپ کپی طاری ہو گئی۔ مجھے یہ سمجھنے میں دیر نہ لگی تھی کہ میں چڑیل سے دھوکا کھا گیا ہوں۔ خدا کے لیے مجھے چھوڑ دو، مجھے جانے دو۔ میں نے اس سے التجا کی۔ کیسے جانے دوں؟ کوئی ہاتھ آئے شکار کو بھی جانے دیتا ہے؟ وہ غصے سے گرائی۔ میں نے خاتون سے ہمدردی کرنے کے چکر میں پھنس گیا تھا۔ بزرگ ٹھیک کہتے ہیں کہ سوچ سمجھ کر کسی سے ہمدردی کرنی چاہیے۔ اس سے ہمدردی کرنا میرے گلے پڑ گیا تھا۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اس چڑیل سے کیسے اپنی جان چھڑاؤں۔ اس چڑیل نے مجھے پکڑ کر گھسیٹنا شروع کر دیا۔ وہ قبرستان کے اندر جا رہی تھی۔ مجھ میں اتنی جان نہیں رہی تھی کہ خود کو کسی طرح اس سے بچا لوں۔ قبرستان میں چاروں طرف سناٹا اور گھپ اندھیرا تھا۔ میں اپنے بچاؤ کے لیے چیخنا چاہتا تھا مگر میری آواز گھٹ کر رہ گئی تھی۔ کچھ دور لے جا کر اس نے مجھے ایک ٹوٹی ہوئی قبر کے پاس پھینک دیا۔ یہ قبر دیکھ رہے ہو؟ وہ بولی، ہاں۔ میں نے بڑی مشکل سے اتنا ہی کہا۔ اب یہ تیری قبر ہے۔ اس قبر میں نہ جانے تجھ جیسے کتنے نوجوان دفن ہو چکے ہیں۔ کسی کو کانوں کان خبر نہیں ملتی رات میں کیا ہوا ہے۔ میں نوجوانوں کا خون پی کر اس کی لاش کو اس قبر میں ڈال دیتی ہوں۔ چڑیل نے کہا۔ اچانک ایک طرف سے اس کے حلیے جیسی چند اور چڑیلیں آ گئی۔ ارے واہ، آج تم نے اچھا شکار پھانسا ہے۔ اس کے خون سے ہم سب کا پیٹ بھر جائے گا۔ ایک بولی، میں تم چڑیلوں کا خوب خیال رکھتی ہوں۔ ہم سے کوئی شکار نہیں پھنستا اور تم بڑی آسانی سے شکار کو پاس لیتی ہو۔ دوسری بولی، میرے پاس وقت نہیں تھا۔ وہ کسی بھی لمحے مجھ پر حملہ آور ہو کر میرا خون پی سکتی تھی، اسی لیے میں نے جو کچھ کرنا تھا وہ فوراً کرنا تھا۔ موت کے خوف سے میرا ذہن تیزی سے کام کرنے لگا تھا۔ اچانک مجھے خیال آیا کہ آیت الکرسی پڑھی جائے۔ یہ خیال آتے ہی میں نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی۔ میرے اس عمل سے وہ چڑیلیں جو بہت خوش تھیں خوف زدہ ہو گئیں، مجھے لکڑی کے ڈنڈے دکھانے لگی۔ یہ جو تم پڑھ رہے ہو اس کو بند کر دو ورنہ ہم ان ڈنڈوں سے تمہارا سر پھوڑ کر رکھ دیں گے۔ میں نے ان کی پرواہ نہیں کی اور آیت الکرسی پڑھتا ہی رہا۔ وہ چڑیلیں مجھے ڈراتے ڈراتے مجھ سے دور ہونے لگی تھی اور پھر یکایک غائب ہو گئیں۔ آیت الکرسی مکمل پڑھنے پر مجھے ایسا محسوس ہوا کہ میرے جسم میں پہلے کی طرح سے پھرتی اور توانائی آ گئی ہے۔ میں اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ میں نے اپنے جسم پر دم کیا اور قبرستان سے باہر نکل آیا۔ سڑک پر آ کر میں تیز تیز قدم بڑھاتا ہوا آگے بڑھ گیا۔ میں نے اپنے چڑیل سے بچ جانے پر خدا کا شکر ادا کیا۔ شادی والے گھر میں جب میں نے یہ واقعہ سنایا تو وہ حیرت زدہ رہ گئے کہ میں چڑیل سے بچ گیا تھا۔